बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू PMS पंजाब 2021। आज की इस वीडियो के अंदर हम इलामा मोहम्मद इकबाल के चंद मज़ीद अशार देखेंगे। इलामा मोहम्मद इकबाल के जो अशार हैं वो PMS के उर्दू के पेपर के हिसाब से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम देखते हैं मज़ीद कुछ अशार और उनका मफ़हूम। पहला शेर है जी, खिरद के पास ख़बर के सिवा कुछ और नहीं, तेरा इलाज नज़र के सिवा कुछ और नहीं। अब इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं उसमें एक ही है, वो है खिरद। खिरद का मतलब होता है अक्ल, फ़हम, फ़िरासत। तो यहाँ पे जो इलामा मोहम्मद इकबाल का शेर है, ये बुनियादी तौर पे आपको थोड़ा सा ये समझना है कि आपका जो फ़लसफ़ा है वो ख़ुद ही का है। तो अब यहाँ पे जो बात की जा रही है वो ये है कि अक़ल के पास जो है वो ख़बर के सिवा यानी कि मालूमात और इतलात के अलावा तो और कुछ नहीं होता। अक़ल जो कुछ देखती है वो उस हिसाब से उसकी इंटरप्रिटेशन करती है। जबकि जो तेरा इलाज से मुराद ये है कि यानी कि जो तुम्हारी फ़हम व फ़रासत या तुम्हारी दानिशमंदी के अंदर जो कमी है या तुम्हें जो कायनात का शऊर हासिल नहीं हुआ, उसका जो इलाज है वो सिर्फ़ जो है वो साहिब नज़र से मिलेगा। यानी कि साहिब नज़र से मुराद कोई उस्ताद या कोई मुर्शद हुआ करता है। तो अब इसका मफ़हूम हम देखते हैं। अक़ल के पास सिर्फ़ इतलात या मालूमात हुआ करती हैं। असल हकीकत तक रसाई के लिए किसी साहिब नज़र की ज़रूरत होती है। साहिब नज़र से मुराद मुर्शद या उस्ताद होता है। अब जब आपने तशरीह के लिए शेरी हवाला जात यानी कि तशरीह इसकी कर रहे होंगे तो उसमें कोई एडिशनल शेर जो आपने लिखना है वो आप ये लिख सकते हैं, कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोरे बाजू का, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेफ़्ट साइड के ऊपर हमने ये पूरी जो नज़्म है ये दी है, बाले जिब्रील से ली गई है। खिरद के पास ख़बर के सिवा कुछ और नहीं, तेरा इलाज नज़र के सिवा कुछ और नहीं, हर एक मकाम से आगे मकाम है तेरा, हयात ज़ौक़े सफ़र के सिवा कुछ और नहीं। तो इन अशार में से कोई भी आ सकता है या फिर ये जो जिस तरह हमने आपको करवाया है मुख्तलिफ़ वीडियोज़ के अंदर ये बाकी भी इंशाल्लाह जो है वो कवर होंगे। तो चलते हैं दूसरे शेर की तरफ। हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकर खाकी में जान पैदा कर। इसके मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। सदाकत से मुराद सच्चाई और पैकर खाकी यानी कि इंसान को कहा जाता है। तो हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकर खाकी में जान पैदा कर। जिस दिल में राह हक में मरने की तड़प हो उसे अपने अंदर यकीन मोहकम पैदा करना चाहिए। ये पैकर खाकी अपने अंदर बेशबहा क़ुव्वत रखता है कि जिससे कायनात में कोई भी काम नामुमकिन नहीं। इलामा मोहम्मद इकबाल का एक जो खुदी का फ़लसफ़ा है या अपनी पहचान है, उसमें एक बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है और वो है कि जो यकीन मोहकम से इंसान के पास पावर है वो कायनात को तस्ख़ीर कर सकता है, यानी कि वो कायनात के अंदर कुछ भी कर सकता है अपने क़ुव्वत इरादी से। तो यानी कि इससे मुराद ये है कि यकीन मोहकम अगर आपका पैदा हो जाए, यानी कि आप इतना आपका पुख्ता यकीन हो जाए अपने खालिक कायनात के ऊपर, और फिर उसके बाद आपको जो है वो हकीकत और सच्चाई का रास्ता जो है वो मिलता है। इससे आप ये जो एडिशनल आप शेर लिख सकते हैं तशरीह के अंदर, यकीन मोहकम अमल पहम मोहब्बत फ़ातह आलम, जहाद ज़िंदगानी में यह हैं मर्दों की शमशीरें। और ये खिज़र राह जो नज़्म है वहाँ से ये शेर लिया गया है। हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकर खाकी में जहाँ पैदा करे। फूंक डाले ये ज़मीन व आसमान मुस्तार, और खाकिस्तर से आप अपना जहाँ पैदा करे। ज़िंदगी की क़ुव्वत पिन्हा को कर दे आश्कार, ता ये चिंगारी फ़रोग़े जाविदां पैदा करे। खाक मशरक़ पर चमक जाए मिसाल आफ्ताब, ता बदख्शां फिर वही लाल गिरां पैदा करे। अगला शेर देखते हैं जी। रशी के फाकों से टूटा न बरहमन का तलिस्म, असा न होता तो कलीमी है कारे बेबुनियाद। अब इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं वो सबसे पहला तो रशी है। रशी का मतलब देखते हैं। रशी खुदा पर साधु, तपस्या या रियाजत करने वाला। बरहमन, तो बरहमन आपको पता है कि 4 जो ज़ातें हुआ करती थीं हिंदुओं के अंदर, उसमें ये बरहमन सबसे ऊपर वाली ऊंची ज़ात को कहा जाता है। और यहाँ पे जो इस शेर के अंदर मुराद है वो महात्मा गांधी है, उनको लिया गया है। क्योंकि वो जो है उन्होंने फाका किया था, वो मसावात के बहुत बड़े हामी थे कि इंसान ये जो ज़ात पात का निज़ाम है ये ख़त्म होना चाहिए। उसके लिए उन्होंने क्या किया, फाका कशी की। तो इसमें जो इलामा साहब फरमाते हैं वो ये थे, असा ना होता तो कलीमी है कार बेबुनियाद, यानी कि असा का होना जो है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास ज़रूरी था।
ٹھیک ہے، اس کے بغیر جو ہے وہ ان کا وہ کام جو ہے وہ نہیں ہوتا. یعنی کہ اس سے مراد یہ ہے کہ صرف فاقوں سے کچھ نہیں ہوگا، آپ کو طاقت بھی دکھانی پڑتی ہے. تو مفہوم یہ ہے کہ محض شرافت اور فاقوں سے ظلم کا خاتمہ نہیں ہوتا، اس کے لیے قوت چاہیے ہوتی ہے. جیسے اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس عصا نہ ہوتا تو فرعون کو سبق نہ سکھایا جا سکتا. تو یعنی کہ قوت اور طاقت کا ہونا بہت ضروری ہے. تو اس میں آپ جو شعر لکھ سکتے ہیں وہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. یہ شعر جو لیا گیا ہے یہ باد جبریل سے نظم سے لیا گیا ہے اور اس کا یہ آخری شعر تھا. اور یہ نظم ہے: کریں گے اہل نظر تازہ بستیاں آباد، میری نگاہ نہیں سوئے کوفہ و بغداد. یہ مدرسہ یہ جواں یہ سرور اور نائی، انہی کے دم سے ہے میں خانہ فرنگ آباد. ٹھیک ہے جی، تو یہ اس کا شعر تھا. اس کے بعد نیکسٹ شعر کی طرف چلتے ہیں ہم. جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی. اس میں جو مشکل الفاظ ہیں وہ ہیں آداب خود آگاہی، خود کو پہچاننا، اسرار بھید، شہنشاہی بادشاہی. مفہوم ہے جب عشق کی وجہ سے انسان اپنی خودی سے آشنا ہوتا ہے، یعنی اس کی چھپی ہوئی صلاحیتیں بیدار ہوتی ہیں، تو وہ کسی بھی اعلیٰ و عرفہ مقام کو پا لیتا ہے. اب جب آپ تشریح لکھیں گے تو اس کے اندر آپ نے علامہ اقبال کا فلسفہ عشق بھی تھوڑا سا آپ نے ایڈ کرنا ہے کہ عشق جو ہے اس کے رموز بہت سارے مختلف ہوتے ہیں. یعنی کہ جب اس کا جو موازنہ ہے بنیادی طور پہ عشق کا عقل کے ساتھ کیا گیا ہے، اور جہاں جہاں پہ بھی آپ شاعری میں دیکھیں گے علامہ صاحب کی، وہ عقل کو سمجھتے ہیں کہ عقل جو ہے وہ محض جو سپرفیشل یعنی کہ ظاہری چیزیں ہیں ان کے اوپر نظر رکھتی ہے، ان کو صرف وہ دیکھ سکتی ہے یا ان کو پہچان سکتی ہے. جو اندر کی حقیقت ہے، جو خفیہ چیزیں ہیں، جو بھید ہیں، وہ جو ہے وہ عشق ہی سکھاتا ہے. جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، خود آگاہی یعنی کہ خود کو پہچان لیتا ہے. جب عشق جو ہے وہ یہ سکھا دیتا ہے کہ انسان خود کو کس طرح پہچانے، تو پھر غلام بھی جو ہے وہ بادشاہت کے ان کے اوپر اسرار یعنی کہ بھید کھل جاتے ہیں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا. یہ آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. تو یہ باد جبریل سے یہ نظم ہے: جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی. اور اس کے بعد اگلا شعر ہم یہی پڑھیں گے: عطار ہو رومی ہو رازی ہو غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی. تو اب آگے دیکھتے ہیں: عطار ہو رومی ہو رازی ہو غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی. جو مشکل الفاظ ہیں: عطار ایران کے مشہور شاعر فرید الدین عطار، رومی افغانستان و ایران و ترکی کے مشہور صوفی شاعر مولانا جلال الدین رومی، رازی شیخ فخر الدین رازی ایران کے مشہور شاعر، اور غزالی حضرت امام غزالی، ان کا اصل نام جو ہے وہ ابو حامد غزالی، اسلام کے مشہور مفکر. اور بے آہ سحر گاہی یعنی سحر گاہی سے مراد صبح کے وقت کی جانے والی عبادت. اب اسی کانٹیکس کے اندر آپ پچھلے شعر کا دیکھیں اور اس کا مفہوم دیکھیں کہ کامیاب زندگی کے لیے محنت اور لگن کی ضرورت ہوتی ہے. ان سب نے رات بھر کی ارک ریزی، یعنی ان سب عظیم لوگوں نے رات بھر کی ارک ریزی کے بعد اتنا بڑا مقام اور مرتبہ حاصل کیا کہ ان سے رہتی دنیا کو فیض ملا. یعنی کہ صبح کے وقت کی جانے والی عبادت سے مراد یہ ہے کہ کچھ ہاتھ نہیں آتا جب تک کہ انسان اپنے آپ کو اس ایفرٹ کے اندر سے نہ گزارے، اس کے ہاتھ کچھ نہیں آتا. تو اس میں بھی آپ وہی شعر لکھ سکتے ہیں: خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہمارے 5 اشعار جو ہیں وہ علامہ محمد اقبال کے کمپلیٹ ہوتے ہیں. اگلی ویڈیوز کے اندر ہم مزید اشعار کی تشریح اور مفہوم بتائیں گے تاکہ آپ ان کے جو سوال ہیں وہ آپ اپنے پاس سے کر سکیں. اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. یہ بھی اسی نظم کا جو ہے وہ شعر ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.